कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक कोशिश की गई, नाकाम कोशिश ही हम कह सकते हैं कि नेशनल असम्बली के अंदर एक करारदाद लाई जाए और करारदाद जो है ये 6 कैनाल्स हैं जो नहरें हैं उनके खिलाफ उनको कंडेम किया जाए कि इसको ये अमल जो फेडरल गवर्नमेंट कर रही है ना किया जाए। रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं, उसके अंदर वो एक्सप्लेन करते हैं कि एक तो इंडस रिवर सिस्टम वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान की लाइफ लाइन है पहले पैराग्राफ में। दूसरे पैराग्राफ में वो ये भी कहते हैं कि जो प्रोविंस ऑफ सिंध है जब वो इस इंडस रिवर सिस्टम से जो पानी आता है वो एग्रीकल्चर, उसकी ड्रिंकिंग और बाकी जो इकोलॉजिकल उसकी सस्टेनेंस है उसके ऊपर उसका बराह रास्त असर है। उसमें उसके बाद फिर वो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है पाकिस्तान का 1991 का जो वाटर कार्ड है वो इंश्योर करता है कि पानी जो हमारा हिस्सा है सिंध का वो मिले। जाके चौथे पैराग्राफ के अंदर वो एक जो उनका मतमा नज़र है, द हाउस एक्सप्रेसेस सीरियस कंसर्न्स ओवर द एडवर्स इम्पैक्ट्स ऑफ अपस्ट्रीम डाइवर्जन ऑफ सिंध एग्रीकल्चर एंड एनवायरनमेंट एंड द डिग्रेडेशन ऑफ द इंडस डेल्टा। वही एक्सप्लेन कर रहे हैं कि जब पानी उतू ऊपर से आप अपस्ट्रीम पानी डाइवर्ट करेंगे तो इसका हमें ये नुकसान होगा। संजय साधवानी हमारे नुमाइंदा खसूसी हमारे साथ मौजूद हैं, उन्होंने ये स्टोरी ब्रेक की है, उनके पास जाते हैं कि क्या वजह बनी कि उनके जो साथी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले उन्होंने इनकार कर दिया। जाहिर है पार्लियामान के अंदर जब नून लीग अलहदा हो जाएगी तो पीपल्स पार्टी के पास फिर वो अक्सरियत नहीं रह जाती। वजह क्या बनी, किसने किसको रिक्वेस्ट की और किसने रिक्वेस्ट मानने से इनकार कर दिया? संजय देखिए खान साहब, कितनी अफसोस की बात है जो हुकूमत जिसका वजीर आजम पीपल्स पार्टी के वोटों से ही वजीर आजम की कुर्सी पर पहुंचा हो, वो कौमी असेंबली में पीपल्स पार्टी की एक करारदाद पर भी हिमायत करने को उनकी पार्टी तैयार नहीं है। कल पीपल्स पार्टी ने एक करारदाद तैयार की और करारदाद का मतन यही था कि 6 नए जो कैनाल सिंध से बनाए जा रहे हैं दरियाए सिंध पर, उसे खत्म किया जाए और उन्होंने ये बड़े अपने ऑब्जेक्शन जो है इस करारदाद में लिखे। लेकिन जब ये करारदाद पीपल्स पार्टी के एमएनए ने इस पर दस्तखत किए तो वो उन्हें मेजॉरिटी की जरूरत थी, अक्सरियत की जरूरत थी, तो उन्होंने नून लीग से बात की। नून लीग ने इस करारदाद पर उनकी हिमायत करने से साफ इनकार किया। आजम नदीर तारड़ के पास पीपल्स पार्टी के एमएनए गए। आजम नदीर तारड़ ने कहा, भाई हम आपकी किसी करारदाद पर हिमायत नहीं करेंगे, हम ज्यादा से ज्यादा इस पर पॉलिसी बयान देंगे और आपको अपनी करारदाद वापस लेना पड़ेगी। अब क्योंकि पीपल्स पार्टी को बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता, वो वफाकी हुकूमत में इत्तेहादी हैं, वफाकी हुकूमत उन्हीं के वोटों से खड़ी है, लेकिन जो वफाक में हुकूमत करने वाली जमात है नून लीग, उनका वफाकी वजीर कह रहा है हम आपके करारदाद पे हिमायत नहीं करेंगे। उसके बाद पीपल्स पार्टी ने तहरीक इंसाफ के से रब्ता किया, उन्हें दरख्वास्त की कि ये करारदाद है, सिंध का मसला है, आप एहतजाज भी कर रहे हैं, आपकी सिंध में जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो कैनालों के मामले पर एहतजाज करें, आप हमारा साथ दें, आए मिलकर ये करारदाद पास कराते हैं। तो तहरीक इंसाफ वालों ने भी साफ मना कर दिया। उन्होंने कहा, भाई आपने वोट जो है शहबाज शरीफ को दिए, आपने हुकूमत नून लीग की बनाई है, हम आपका क्यों आपके बुरे वक्त में साथ दें, हम क्यों इस करारदाद में आपका साथ दें, जाएं आप खुद से ये करारदाद पास कराएं। अब पीपल्स पार्टी के पास तो नंबर थे नहीं। पीपल्स पार्टी ने फिर भी जो है उनके एमएनए ने, अमीनुल हक जो एमक्यूएम के एमएनए, उनसे बात की। उन्हें कहा कि आप तो कराची से ताल्लुक रखते हैं, ये पानी दरिया सिंध से जो है वो आपके पास भी आता है, के भी जो फीडर है उसके जरिए कराची वाले भी दरिया सिंध का पानी पीते हैं, आप हमारी हिमायत कर रहे हैं, आपकी जमात हमारी हिमायत कर दे। अमीनुल हक ने कहा, ठहरो मैं बात करता हूँ। वो ख्वाजा इजहार की तरफ गए और फिर क्योंकि हुकूमत जमात उनकी सपोर्ट नहीं कर रही थी तो एमक्यूएम वालों ने भी मना कर दिया, पीपल्स पार्टी को हरी लाल झंडी दिखा दी कि भाई हम भी आपकी हिमायत नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी को हरी झंडी कहीं से नजर नहीं आई। ऐसा लग रहा था जैसे बिलावल साहब कहते हैं कि हम मुल्क की तीसरी बड़ी जो पार्लियामानी कुव्वत है, लेकिन कल पीपल्स पार्टी तीसरी बड़ी कुव्वत भी तनाही का शिकार नजर आई। पीपल्स पार्टी को इससे ज्यादा जो है वो शर्मिंदगी क्या बात है कि वो सिंध का मसला, उस मामले पर कौमी असेंबली में करारदाद पेश ही नहीं कर सके। पास कराना तो दूसरी बात है, बिल्कुल सही। मैं ये दोबारा नाजरीन आपको ये करारदाद दिखा दें, ये पेश की गई, जो इनके मूवर हैं मीर शब्बीर अली बजरानी साहब हैं, एमएनए हैं हल्का 192 से, बाकी जो सारे इनके लोग हैं, शाजिया मरी साहिबा के मुझे साइन नज़र आ रहे हैं, इसी तरह बाकी इनके जो एमएनएस हैं उनके तरफ से मीर गुलाम अली शहरियार महर हैं एक एमएनए, उनके भी साइन है, बाकी सारे एमएनएस से जो रिक्वायरमेंट होती है पार्टी की तरफ से तो साइन किए गए, लेकिन बेयारो मददगार छोड़ दिया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। कल नेशनल असम्बली के अंदर
اب یہ ظاہر ہے چودھری غلام حسین صاحب یہ تہاڈی پارٹی واسطے کافی وڈی امبیرسمنٹ ہے چودھری صاحب. چودھری غلام حسین صاحب ذرا فون چھڈ دیا کرو چودھری صاحب, میری گل بھی سن لیا کرو. یہ جی تہاڈی پارٹی دی میں گل کرنا تو آپ کی سہولت کر رہا ہوتا. اچھا نہیں سہولت مہربانی تہاڈی توجہ مل جائے تو چودھری صاحب بلے بلے ہو جاندی ہے. یہ تہاڈی پارٹی دا کی بنے دا مطلب ہے, مجھے سمجھ نہیں آیا تھا. نہیں کیا بنے گا بھائی, ان کا ایک موقع ہے, انہوں نے ریزولوشن پاس کرنے کے لیے کوشش کی ہے, آپ لوگوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا, تو پیپلز پارٹی کا کیا قصور ہے؟ دے آر ودن دیئر رائٹ ٹو موو این اپلیکیشن ان دی نیشنل اسمبلی. ان کو ویسے یہ تھا کہ اگر نمبر ٹنگن کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تو ان کو چاہیے تھا پہلے سب سے, میں جو ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہ سب سے باری باری بات کر کے ان کے باتیں سن کے ایک متفقہ قرارداد لے آتے, 2-4 دن اس پر کام کرتے, راتوں رات پاس کرنے کی اتنی کیا ضرورت پڑ گئی تھی آپ کو؟ آج کل سارے کام بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں رات نہیں ہوندے نے, تانوں پتہ انہوں نے کہا جی بروٹ میجورٹی انہاں 26ویں آئینی ترمیم کے پاس کروا لی, باقی بھی سارے کام کروا لے. مطلب میں چوہدری صاحب سوال میرا بنیادی یہ تھا کہ اٹ از امبیرسنگ سچویشن فار اے پولیٹیکل پارٹی جس کی سنجے صاحب بتا رہے ہیں, اور سب کو پتا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب کی حکومت جو ہے ان کے ووٹوں کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. چلے میں ذرا حسن سے بات کر لوں. حسن کا یہ ماننا ہے کہ جو جس گلو جو ہے وہ جو الفی ہے, جو گوند ہے, کامن فرینڈ جو جس کی وجہ سے یہ دونوں پارٹی جڑی ہیں, وہ اتنی مضبوط ہے کہ یہ جتنی مرضی نہریں کھدیں, پانی جڑا ہے اتنے پے بدل پین, وہ جڑا ہے نا وہ نہیں خراب نہیں ہوئی دی. حسن مطلب یہ دیکھیں میری بات سنو, پارلیمان کے اندر یہ قرارداد لے کے آنا اور پھر اس کے بعد سمپل میجورٹی اس کے چاہیے ہوتا ہے حکومتی پارٹی نہیں. اب شبیر بجرانی صاحب کو چاہیے تھا نا ٹیبل کر دیتے, ٹیبل تو نہیں کی نا انہوں نے, یا یہ ڈرافٹ بناتے, ڈرافٹ کرتے اور زیادہ میرسنگ ہو جاتی نہیں, پھر ڈرافٹ بنا کر پھر شیئر کرتے نا, اور پھر وقت دیتے, اور پھر کہتے جی ٹھیک ہے ہم اس میں جو ہے وہ جو بھی چیز امینڈمنٹ کرنی تھی وہ امینڈمنٹ کروا کر تو پھر ایک متفقہ قرارداد لے آتے. لیکن اس میں دیکھیں قرارداد سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بات, میں نے کل والی بات دوبارہ ریپیٹ کروں گا, کہ ٹیکنیکل لوگ بیٹھیں, وہ بیٹھ کر اس معاملے کو سیاست کی نظر نہیں ہونا چاہیے. یہ دیکھیں اگر سندھ کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہے تو زیادتی نہیں ہونی چاہیے, اور اگر پنجاب کا بھلا ہو رہا ہے اور صرف اس کو سیاسی اناکی کے لیے یا سیاسی نعرے کی نظر نہیں ہونا چاہیے. تو اگر دیکھیں کیا سندھ میں رہنے والے لوگ پاکستان کے ہیں جی, کیا پنجاب کے یا سدرن پنجاب کے رہنے والے لوگ جو ہیں پاکستان کے شہری ہیں جی. تو اگر کسی کا نقصان نہ ہو اور پنجاب کا بھلا ہو رہا ہو تو کیا اس پر سندھ کے عوام کو اعتراض کرنا چاہیے؟ میں یقین سے کہتا ہوں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا, لیکن ایک کلیئرٹی آنی چاہیے. ٹیکنیکل لوگ بیٹھیں, وہ ٹیکنیکل لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کر جو چیز متفق جس کے اوپر ہوں وہ چیز ٹیبل کی جائے اور اس کے اوپر پروسیڈ کیا جائے. یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جتنا بڑا ایشو یہ ہم بنا رہے ہیں. بیسیکلی یہ ہم اس لیے بنا رہے ہیں کہ مطلب ہماری بحثیت قوم جسا بنا رہے ہیں, میڈیا نہیں بحثیت قوم بنا رہے ہیں. دیکھیں پہلے بھی ہم نے جو کالا باغ ڈیم والا ایشو تھا وہ سیاست کی نظر ہو گیا, پھر ہم نے وہ تربیلا کے بعد کوئی بڑا ڈیم نہیں بنا سکے. لیکن اگر آپ دیکھا جائے تو بالکل صحیح ہے, 70s تک جو ہے ہم نے ملک میں بے تحاشا ڈیمز بنائے ہیں. منگلا ڈیم کنسنسس کی ضرورت ہے, اور بالکل چونکہ پانی کا معاملہ بہت سینسٹیو ہے خاص طور پر سندھ کے لیے, تو اس کے اوپر بالکل صحیح حسن کی رائے کہ اتفاق رائے ضروری ہے. کونسل آف کامن انٹرسٹ میں لے کے آئیں, اس سے پہلے ٹیکنیکل کمیٹی ہے. سندھ جو ہے اکارڈ کے تحت جو ارسا کمیٹی, ارسا ادارہ ہے پورے کا پورا بنا ہوا آئین کے تحت, اس کے اندر ایکسپرٹس ان کے پاس موجود ہیں, بات کر لیں.